Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हानिया और आज मैं आपको सुनाऊंगी ज़ालिम परी की कहानी। एक मुल्क का बादशाह बहुत रहमदिल और नेक था। रियाया अपने हुक्मरान से बहुत खुश थी। हर तरफ अमन उमान का दौर दौरा था। लोग खुशहाल थे और बादशाह की उम्र दराज़ी की दुआ करते। बादशाह भी खुश था और अपने मुल्क से मुतमईन था। उसे एक फ़िक्र थी, वो ये कि उस बादशाह की कोई औलाद ना थी। बादशाह को फ़िक्र थी कि इसके बाद मुल्क की बागडोर कौन संभालेगा। जैसे जैसे इसकी उम्र ज़्यादा होती जाती थी, वो वलीअहद के लिए ज़्यादा फ़िक्रमंद होता जाता था। बादशाह हर वक्त उदास रहता। जब रया ने बादशाह को इतना खामोश देखा तो मुल्क के बड़े बड़े नजूमियों को बुलवाया गया। नजूमियों ने हिसाब लगाकर बताया कि बादशाह के यहाँ एक बेटा पैदा होगा। कुछ अरसा बाद नजूमियों की पेशगोई सच साबित हुई और बादशाह के यहाँ बेटा पैदा हुआ। सबको बेहद खुशी हुई। शहजादे का नाम शहजादा खुर्रम रखा गया। शहजादा खुर्रम पूरे मुल्क में जश्न मनाए गए, चिराग रोशन किए गए और मिठाइयाँ तकसीम की गई। लोग भी खुशी से फूले न समाते थे। ढोल बजाए गए, शहनाइयाँ गूंजने लगी, हर कोई खुश नज़र आता था। शहजादा खुर्रम बड़े नामो नियाज से परवरिश पाने लगा। बादशाह ने शहजादे के लिए एक आलीशान महल तमीर करवाया और एक हसीन बाग महल के साथ बनवाया। बाग क्या था? जन्नत का टुकड़ा था। हर किस्म के फूल और फल लगाए गए, किस्म किस्म के परिंदे रखे। बाग में घास इतनी उम्दा थी, ऐसा मालूम होता था जैसे रेशम का सब्ज़ कलीन बिछा हो। शहजादा खुर्रम की खिदमत के लिए बेशुमार कनीज़ें थीं। कनीज़ें भी बहुत अच्छे और कीमती कपड़े पहनती। हर कोई शहजादे के काम के लिए तैयार होती। शहजादा बहुत खुश होता। इस तरह शहजादा जब ज़रा बड़ा हो गया तो बादशाह ने इसकी तालीम की तरफ तवज्जो दी। इसके लिए बड़े लायक और काबिल उस्तादों का बंदोबस्त किया गया। शहजादे को पढ़ाई के अलावा दूसरा हुनर भी सिखाया। घोड़सवारी, तीरंदाजी, सिपाहीगिरी, गर्ज। शहजादे को हर काम में माहिर बना दिया। शहजादा खुद भी बहुत समझदार था। एक रोज़ बादशाह दरबार में बैठा था कि एक नजूमे ने पेशगोई की कि शहजादा 15 बरस की उम्र में किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाएगा। फिर अचानक ऐसा ही हुआ। एक परी महल के छत के ऊपर से गुजरी कि इसकी नज़र में शहजादा आ गया। परी ने शहजादे को कैद करने का सोचा। शहजादे को उठाकर ले गई। शहजादे के साथ शादी की ख्वाहिशमंद थी। उसने शहजादे को एक घोड़ा दिया ताकि शहजादा मुल्क की सैर करे और वहाँ परी के पास इसका दिल लग जाए। एक रोज़ शहजादा एक मुल्क की सैर के लिए गया। उसे एक हसीन और जमील शहजादी नज़र आई जो बहुत खूबसूरत थी। शहजादे ने जब इतनी प्यारी शहजादी देखी तो सोचने लगा, मैं अगर शादी करूँगा तो इसी शहजादी से, वरना शादी नहीं करूँगा। शहजादी खुद भी खूबसूरत थी और इतने प्यारे कपड़े और जेवर पहनती जिससे इसके हुस्न को चार चांद लग जाते। शहजादा अक्सर शहजादी के मुल्क आता। परी को जब मालूम हुआ कि शहजादा शहजादी से शादी करना चाहता है तो इसे बड़ा गुस्सा आया। इसने शहजादे को सारी आज़ादी ख़त्म कर दी और इसे पूरी तरह कैद करके कुएं के ऊपर एक भारी पत्थर पर रख दिया। शहजादा बहुत परेशान हुआ और अंधेरे कुएं में इसका जी घबराने लगा, मगर वो परी की कैद से नहीं निकल सकता था। हर वक्त उदास सा कुएं में बैठा रहता और बाहर निकलने की तरकीबें सोचता, मगर परी के आगे वो बेबस था। शहजादी बहुत देर शहजादे खुर्रम का इंतज़ार करती रही, मगर शहजादे का कोई पता न चला। तो शहजादी भी बहुत उदास और परेशान रहने लगी। वज़ीर की बेटी, जो शहजादी की दोस्त भी थी, बहुत होशियार समझदार थी। इसका नाम मारुख था। इसने शहजादी से वादा किया कि वह शहजादा खुर्रम को तलाश करेगी। मारुख शहजादे की तलाश में घर से निकल पड़ी। वह जगह जगह जाती, मगर शहजादा कहीं नज़र न आया। एक रोज़ वह जंगल से गुज़र रही थी कि उसे एक शख्स नज़र आया। मारुख ने उससे पूछा, क्या आप शहजादा खुर्रम के मुतल्लिक जानते हो? वो शख्स दरअसल जिन्नों का बादशाह का बेटा तैमूर था। इसने जब मारुख को देखा कि वह शहजादे की तलाश करती फिरती है तो इसने इसकी मदद करना चाहिए। तैमूर ने बताया कि वह शहजादे का फ़ौरन पता लगाएगा।
معروف نے اپنی ساری داستان بتائی کہ وہ شہزادے کو اپنی دوست شہزادی طلعت کے حکم سے تلاش کر رہی ہے۔ تیمور جنوں کا بادشاہ کا بیٹا تھا، اس کے لیے شہزادے کا پتہ لگانا کوئی مشکل کام نہ تھا۔ اسے جادو کے زور سے معلوم ہو گیا کہ شہزادہ ایک اندھیرے کنویں میں قید ہے۔ معروف نے تیمور سے کہا کہ وہ شہزادے کو پری کی قید سے آزاد کروائے۔ تیمور نے اس کا ذکر اپنے باپ سے کیا۔ پری نے ایک بے گناہ شہزادے کو اپنی قید میں رکھا ہوا ہے تو اسے بڑا غصہ آیا کہ پری اتنی ظالم ہے۔ بادشاہ نے فوراً پری محجوبین کو اپنے دربار میں بلوایا اور شہزادے سے خرم کے متعلق دریافت کیا۔ پری نے بادشاہ سے معافی مانگی اور شہزادے کو رہا کر دیا۔ شہزادے کو معرخ کے پاس لایا گیا۔ شہزادے نے بتایا کہ پری کی قید میں اسے اندھیرے کنویں میں رہنا پڑا، اس لیے وہ شہزادی طلعت کے ملک نہ جا سکا۔ اس نے بتایا کہ پری بہت ظالم ہے، اسے اپنے ماں باپ سے ملے بھی عرصہ گزر گیا ہے۔ پری نے کئی برس پہلے شہزادے کو محل کی چھت سے اٹھا کر لائی تھی۔ پری بڑی بے رحم ہے، اب تمہاری وجہ سے مجھے رہائی ملی ہے۔ شہزادے نے معروف کا بہت شکریہ ادا کیا۔ وہ دونوں شہزادی کے ملک روانہ ہوئے۔ شہزادی طلعت ان دونوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ معروف نے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ شہزادی بہت خوش تھی۔ وزیر کی بیٹی معروف کو شہزادی نے بہت سا انعام دیا اور شہزادی طلعت کی شادی شہزادے خرم سے کر دی گئی۔ شہزادہ اپنے ماں باپ سے بچھڑنے کی وجہ سے بہت پریشان تھا۔ وہ اگلے دن اپنے ملک روانہ ہو گیا، جہاں اس نے ماں باپ کا مارے غم کے برا حال تھا۔ جب شہزادہ ان کے سامنے گیا تو وہ خوشی سے پھولے نہ سمائے اور شہزادے کو گلے لگا کر خوب پیار کیا اور پوچھا کہ تم کہاں چلے گئے تھے؟ شہزادہ جو اتنا عرصہ ماں باپ سے دور رہنے کی وجہ سے بہت اداس تھا، ماں باپ کو ملتے ہی خوش ہو گیا اور اپنے متعلق سب کچھ بتایا کہ وہ ایک روز محل کی چھت پر بیٹھا تھا کہ پری اسے اٹھا کر لے گئی اور وہ شہزادے سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ شہزادے نے بتایا کہ میرے انکار کرنے پر اس نے مجھے اندھیرے کنویں میں قید کر دیا۔ شہزادہ اتنا عرصہ پری کی قید میں تھا، ماں باپ کو بہت غصہ آیا۔ انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب شہزادہ صحیح سلامت ان کے سامنے موجود ہے۔ شہزادے نے بتایا کہ اس نے شہزادی طلعت سے شادی کر لی ہے۔ ماں باپ اتنی حسین شہزادی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور دونوں کی شادی کی خوشیاں منائیں گے۔ سارے ملک میں جشن ہوئے، چراغاں کیے گئے، غریبوں میں پیسے بانٹے گئے اور لنگر خانے کھولے گئے۔ بادشاہ بہت خوش تھا کہ شہزادہ اسے دوبارہ مل گیا۔ رعایا بھی بہت خوش تھی۔ لوگ شہزادے کے جانے کے بعد بہت غمگین تھے۔ شہزادے اور شہزادی کو پا کر خوش ہو گئے۔ ملک میں دوبارہ وہ خوشیاں لوٹ آئیں اور بادشاہ دوبارہ اپنی حکومت کے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ اب بادشاہ آرام کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے اب ملک کے سارے کام شہزادے خرم کو سونپ دیے اور اپنا تاج شہزادے خرم کے سر پر رکھ کر خود ملک کے کام سے سبکدوش ہو گیا۔ اب بادشاہ نے بادشاہت شہزادے کے سپرد کر دی۔ بادشاہ ہر وقت عبادت میں مصروف رہتا۔ شہزادہ خرم اور شہزادی مل کر ملک کے تمام کام کرنے لگے۔ اب رعایا پہلے سے بھی زیادہ خوشحال ہو گئی اور ملک خوب ترقی کرنے لگا۔ اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔